कराला चेक पोस्ट के सामने से लेकर एबटाबाद के सामने तक हमने देखा कि पार्लियामेंट मुतहर्रिक रही। पार्लियामेंट को आला फौजी क़यादत ने न सिर्फ ब्रीफ किया बल्कि लम्हा बलम्हा रहा। सियासतदानों की ही बात पूरी दुनिया में सुनी जाती है, उसको अवलियत दी जाती है, उसको तरजीह दी जाती है सियासतदानों द्वारा। अब क्या वजह है कि पार्लियामेंट के इजलास में ताख़ीर से इन्होंने तलब किया और अब उसको भी खैर संजीदगी सियासतदानों की आवाज़ क्यों इस तरह की क्यों सूरत हाल बनाई जा रही है पाकिस्तान? सर, इसके अलावा मैं आपकी तायीद करते हुए ऐसी मुतनाज़ा चीज़ें सामने आ रही हैं। मिसाल के तौर पर नहरों का मामला ऐसा मुतनाज़ा कि पूरा एक सूबा जो है वो वफाक के और पंजाब के मुकाबले में आ गया। इसी तरीके से माइंस एंड मिनरल बिल जो है वो बलूचिस्तान और सूबा खैबर पख्तूनख्वा में लाया जा रहा है, जो मुतनाज़ा है और जिस पर कौम ने उठना है और लोगों ने इस पर एहतजाज करना है कि हमारे हक़ के मालिक तुम कब से बन गए हो और किस तरह हमारे असासों पर तुम कब्ज़ा कर सकते हो। इसी तरीके से जब मजहबी हवाले से जो तौहीन रिसालत या तौहीन मज़हब के हवाले से अदालतों ने फैसले दे दिए हैं, लोगों को सज़ाएँ सुना दी गई हैं, उसके लिए दोबारा कमीशनें बनाना और उन तजावीज़ पर बात करना, ये मुल्क में तो नए नए हंगामे खड़े करने वाली बात है। लिहाजा हम यही चीज़ें ऐवान में ज़ेर बहस लाना चाहते थे और इनको हम हुकूमत के सामने इस किस्म की मुतनाज़ा चीज़ों को उठाने का कि हम ऐवान में बैठे रहें और ऐवान में हम हुकूमत पॉलिसी में इस वक्त एक ऐसे करारदाद की ज़रूरत है कि बाकी सब चीज़ें छोड़ दें। सिर्फ मुल्क की दिफा के लिए हमने मुत्तहिद रहना है और जो चीज़ें हमारे इत्तेहाद के खिलाफ हैं उनके लिए क्या हिकमत अमली है। अच्छा, अब हुकूमत समझती है कि जो अपोजिशन है उससे किसी किस्म का उसे डर नहीं है, शायद ये भी समझ सकते हैं कि इसलिए वो अब गैर संजीदा थी। आज अपोजिशन से डरने और न डरने का सवाल है। आज ये कोई बात है, कोई हुकूमत गिरा रहा है, कोई एतमाद की तहरीक ला रहा है, कैसे सवाल आप कर रहे हैं? मौलाना साहब, कल ब्रीफिंग दी गई सियासी जमातों को, वोट के आपस में शरीक हुई, आपकी जमात का नुमाइंदा वहाँ मौजूद था। क्या आप समझते हैं कि इस सिचुएशन में ब्रीफिंग ही काफ़ी थी? ये ब्रीफिंग भी गैर संजीदा थी। जिनके साथ उन्होंने रब्ता किया वो तो चले गए, अगर सीधे रब्ता होता तो हम भी चले जाते। लेकिन सवाल ये है कि इस तरह गैर संजीदा इक़दाम क्यों दिए जाते हैं और किसी को ना इल्म, न पार्टियों को इल्म, न पार्टी क़यादत को इल्म, और वो ब्रीफिंग दिए जा रहे हैं। और ये सारी चीज़ें जो हैं इस वक्त हालात से कोई मुताबिक और मुनासिबत नहीं रखती। मैं सोचता हूँ कि सिर्फ फौजी सोच और अप्रोच काफ़ी नहीं है, इसमें मजबूत पॉलिटिकल अप्रोच जो है वो होना चाहिए और हमारी स्ट्रेटेजिक पॉलिसियाँ जो है वो पूरी कौम की पॉलिसी। जंग हमसे कितना दूर है, जो जंगी सूरत है, आप क्या समझते हैं कि जंग कितना दूर है? देखिए, दूर या करीब होना अलग बात है, तैयारी जो है वो होनी चाहिए और भरपूर तैयारी के साथ हमें हर वक्त अलर्ट रहना चाहिए। रही बात जंग की बात इंडिया कर रहा है, जंग की बात पाकिस्तान ने नहीं की है। पाकिस्तान ने जवाब रद्द-ए-अमल दिया है। अब बात यह है कि हिंदुस्तान की हुकूमत को सपोर्ट नहीं मिल रही, वहाँ अपोजिशन की सपोर्ट नहीं मिल रही, सियासी जमातों की सपोर्ट नहीं मिल रही, मजहबी जमातों की सपोर्ट नहीं मिल रही और हुकूमत वहाँ पर बिल्कुल तनहा है। तो इस सूरत हाल में पाकिस्तान की पोजीशन बड़ी मुस्तहकम है। यहाँ एक उनकी यकजहती मौजूद है उनकी दिफा के लिए, जबकि हिंदुस्तान में हिंदुस्तानी हुकूमत की जो पॉलिसी है और जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान को थ्रेट किया है, मेरे ख्याल में उसको कोई माकूलियत नहीं है। और इस हवाले से जो इब्तदाई खबरें आई थी कि किस तरीके से FIR काटा गया, किस तरीके से पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया गया, ये सारी चीज़ें ऐसी लगती हैं कि जैसे उन्होंने उजरत भी की है और वो कोई सियासी फ़ायदा उठाना चाहता था मकामी सियासत में जो हासिल नहीं। मौलाना साहब, इनफैक्ट आपने जिस तरह बताया कि हुकूमत की गैर संजीदगी तो आया हो चुकी है, लेकिन आप भी इस मुल्क के सन ऑफ द साहिल हैं और एक बड़ी तवाना आवाज़ है अपोजिशन के अंदर। तो क्या हम उम्मीद रखें कि अपोजिशन के प्लेटफॉर्म से APC बुलाई जा रही, इसमें हुकूमत को भी दावत दी जाए ताकि अक्रॉस द बोर्ड इंडिया को एक बड़ा भरपूर पैगाम जाए, क्योंकि हुकूमत तो ये काम करने में नाकाम रही है। तो आप करने जा रहे हैं सर ये कसम? देखिए, हुकूमत करे हम करें, ये सोच जब पैदा होता है तो यही तकसीम का सबब बनता है। इस वक्त तो हुकूमत को करना चाहिए सारा कुछ, और अगर हुकूमत खामोश है, अपोजिशन इजलास बुला लेती है, ये भी एक तकसीम का अलामत बनती है। तो मेरी राय में ये सारे स्टेप्स जो हैं इस वक्त हुकूमत को उठानी चाहिए थी और हम अगर उठाएंगे तो कल भी उठा सकते हैं, हमारी कोई मसला नहीं है। हमने तो सबसे पहले बयान दिया कि आज पाकिस्तानी कौम एक साथ है
اور ہم اپنے وطن عزیز کی دفاع پوری ایک قومی قوت کے ساتھ اور صوت کے ساتھ کریں گے، اور اس سے ایک یکجہتی کی فضا بنی ہے، یقیناً بنی ہے، تو اس کو سب متحد نہ کیا جائے۔ غیر سنجیدگی سے یقیناً پھر داخلی معاملات چھڑیں گے، تنظیم ہوگی حکومت پر اور مولانا صاحب نورین جنجوا جیل سے مولانا صاحب کے پی کے میں آپ لوگوں کی بڑی نمائندگی ہے، کے پی کے جو حالات قابو سے باہر ہو رہے ہیں اور جو دوسرے جو دہشت گرد خارجی اندر آ رہے ہیں اور کافی حد تک اندر آ چکے ہیں، آپ کی پارٹی اس کو کیسے دیکھتی ہے، آپ کیا سمجھ رہے ہیں، اس کا کیا حال ہے؟ دیکھیے میں نے پہلے بھی یہی بات کہی کہ ایک طرف ہندوستان کی جاری ہے، ایک طرف بلوچستان اور ترکی میں جو داخلی جنگ چل رہی ہے، اس کے لیے کوئی اسٹریٹجک پالیسی ہماری ہونی چاہیے اور سیاسی لوگوں کو انوالو کرنا چاہیے اس میں، تاکہ ہم اس کے لیے راستے نکالیں۔ اور اگر ایک طرف ہماری پوزیشن جو ہے وہ بہت سنجیدہ ہے تو دوسرے اطراف پر ہمیں ایک کام کرنا چاہیے، محنت کرنی چاہیے، تاکہ ہم جہت جنگ میں نہ الجھے رہیں اور نہ ہندوستان ہماری اس کمزوری کا فائدہ اٹھائے۔ جی مولانا صاحب، پی ٹی آئی نے 7 مئی کو اے پی سی بلائیے کا آپ کو دعوت آئی ہے؟ اگر آپ کی تو طور پہ پی ٹی آئی کی اے پی سی میں جائیں گے؟ مجھے خبر آئی ہے دعوت۔ مولانا صاحب اس حوالے سے آپ ہمیشہ یکجہتی پر یقین رکھتے ہیں اور ساری سیاسی اور جمہوری قوتوں کو اکٹھا کرنے میں بھی مصروف رہتے ہیں، میاں نواز شریف کے ساتھ اس حساس معاملے پہ کوئی رابطہ کریں گے؟ اگر تو کوئی ایسی تجویز سنجیدہ طور پر سامنے آ جاتی ہے، ہم کسی بلاتے ہیں تو پھر تو میرا خیال ان کو مشورے کرنا چاہیے۔ اردو پاکستان کے ایک اہم شخصیت ہیں، 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، تو ان کی شخصیت اور ان کی اہمیت سے بہت مثال ہے۔ مولانا صاحب یہ بتا دیں کہ یقیناً آپ کے یہاں صرف پاکستان میں بلکہ پورے خطے میں جمعیت علماء اسلام کا ہم دیکھتے ہیں ایک مضبوط اور ایک مقبول جماعت ہے۔ اس وقت جو خطے کی صورتحال ہے اور کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے، آپ ایز اے ہول بھارت کی جو بی جے پی اور کانگریس کی قیادت ہے، آپ یہ سمجھیں کہ اس وقت جو ہے آپ خطے میں اپنے جمعیت علماء اسلام اس کی نمائندگی، اس کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اس صورتحال میں خطے کے؟ میرے خیال میں مودی جی جو ہیں فرقہ پرست اور جو مسلم دشمن تصور کیے جاتے ہیں، اور گجرات میں جب وہ وزیر اعلیٰ تھے تو مسلمانوں کو قتل عام کیا تھا، لہٰذا اس کو اس کی ذہنیت ایک فرقہ وارانہ ذہنیت ہے۔ ہندوستان کو بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ وہاں پر ایک یکجہتی ہو۔ اگر ان کا آئین ایک سیکولر آئین ہے اور اس میں ہندوستان کے ہر شہری برابر کی حیثیت رکھتے ہیں، تو پھر وہاں اس قسم کی ذہنیت اگر حکومت کرے گی تو وہ جس طرح انہوں نے اب الیکشن میں تو شکست کھا لیا تھا، اتحادیوں کے سہارے حکومت کر رہا ہے، پھر اس نے جو تبدیلیاں کشمیر میں کی اور جس طرح ڈیموگرافی کو تبدیل کرنے کی کوشش کی، لیکن الیکشن میں کشمیری عوام نے مسترد کر دیا ان کو، یہ چیزیں ان کے اعصاب کو توڑ چکی ہیں۔ آج اس کو ایک بار پھر موقع ملا ہے کہ اس واقعے کا سہارا لے کر وہ مسلمانوں کے خلاف ہندو ووٹ کو اکٹھا کر سکے اور ہندو غیر غضب کو اٹھا سکے مسلمانوں کے خلاف، جو کبھی بھی ہندوستان کے فائدے میں نہیں جائے گا، نہ ہندوستان کی مفاد میں بات ہوگی۔ لہٰذا ایسی صورتحال میں ہندوستانی قوم کو بھی سوچنا چاہیے کہ ایک ایسا فرقہ پرست جو قوم کو آپس میں لڑاتا ہے، جو اپنے ملک کو دوسروں سے لڑاتا ہے، بلا تحقیق لڑاتا ہے اور اندھاپن الزامات لگا رہا ہے، اس صورتحال میں میرا خیال میں وہاں جو اپوزیشن کا رول ہے حکومت کے حوالے سے، جو اس کو یکجہتی نہیں مل رہی ہے، اتفاق رائے نہیں مل رہا ہے، اس لیے بہت